बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान नवाज भुट्टो। नाज़रीन, हर तरफ से एक ही बात सुनाई दे रही है कि पाकिस्तान में मार्शल लॉ नाफिज होने जा रहा है। कोई कह रहा है कि पाकिस्तान में इमरजेंसी का निफाज नागुज़ीर हो चुका है। अब यहाँ तक कि कुछ पॉलिटिकल पार्टीज भी ये कहती हुई सुनाई देती हैं कि एस्टेब्लिशमेंट को अब अपना किरदार अदा कर लेना चाहिए। लेकिन इसमें भी कोई शक की गुंजाइश नहीं है कि आज पाकिस्तान जिस नहज पे खड़ा है या जिस दलदल में धंस चुका है, यहाँ तक पहुंचाने में भी हमारी इस्टेब्लिशमेंट का भी अहम तरीन किरदार है, जिसको हम कभी फरामोश नहीं कर सकते। और दूसरी तरफ मौलाना फजल रहमान का गुस्सा है, लेकिन मौलाना फजल रहमान के हवाले से 2007 के एक अमरीकी सफीर का के भी लीक हुआ था, तो उस लीक में बहुत सनसनीखेज और चौंका देने वाले इंकशाफात हुए थे मौलाना फजल रहमान साहब के हवाले से। तो इन पर भी हम बात करेंगे। हम बात करेंगे कि आखिर 9 दिन इंतखाबात को गुजर चुके, लेकिन सियासी इत्तफाक राय पैदा नहीं हो सका। न ही इलेक्शन कमीशन मुकम्मल तौर पर जितने भी कामयाब उम्मीदवारान हैं उनको नोटिफाई कर पाया है, और ना ही पॉलिटिकल पार्टीज में इत्तफाक राय पैदा हो सका है कि हुकूमत कौन बनाएगा और किसकी हुकूमत बनेगी। नाज़रीन, आपको अगर मेरा वीलॉग अच्छा लगे तो मेहरबानी करके मेरे चैनल को लाइक करना, सब्सक्राइब करना और शेयर करना मत भूलिएगा। बेल आइकन दबा दीजिएगा ताकि बर वक्त आप तक मेरे वीलॉग पहुंचते रहें। इस वक्त नाज़रीन, हर जबान पर एक ही बात है कि पाकिस्तान में मार्शल लॉ नाफिज होने जा रहा है। पाकिस्तान पर मार्शल लॉ के बादल मंडला रहे हैं, और कोई कह रहा है कि लांग बूटों की आहट सुनाई दे रही है, कोई कहता है कि अजीज हमवतनों की आवाज गूंजने जा रही है। लेकिन जहां तक मेरा ख्याल है कि ऐसा कुछ भी नहीं होने जा रहा, ऐसा कुछ हो भी नहीं सकता, क्योंकि इस वक्त जिस नहज पर हम खड़े हैं उसकी जिम्मेदार दो कुव्वतें हैं। एक इस्टेब्लिशमेंट है, एक सुप्रीम कोर्ट है। सुप्रीम कोर्ट ने अगर ये इंतखाबात आरओ की मदद से करवाना था या आरओ के जरिए से करवाना था, तो फिर इसकी निगरानी भी खुद लेनी चाहिए थी, और ऐसा ऑर्डर पास करना चाहिए था कि आरओज की धांधली में जो इस वक्त उनके हाथ नजर आ रहे हैं वो न होते। इसके बावजूद कि लाहौर हाई कोर्ट का जो लेटर था वो मौसूल हो चुका था इलेक्शन कमीशन को, लेकिन इसके बावजूद इलेक्शन कमीशन ने बददियानती का मुजाहरा किया। तो जाहिर है कि इस वक्त पाकिस्तान जिस मकाम पर खड़ा है, पाकिस्तान में जो हालात पैदा हो चुके हैं, पाकिस्तान जिस तरह सियासी बहरान से दो चार है, यकीनन इसकी जिम्मेदारी इस्टेब्लिशमेंट पर ही आयद होती है। क्योंकि सीटें जिस तरह जितवाई गई, जिस तरह कुछ लांग बूटों वाले आरओज के पास गए, जिस तरह रिजल्ट्स रुकवाए, या जिस तरह कुछ लोगों को जितवाया, बिलखुसूस पीएमएलएन को जो निशस्तें हार चुके थे उनको वो जबरन निशस्तें दी गई, और पीटीआई के हवाले से जो शिकायत हैं वो भी अपनी जगह पर मौजूद हैं। लेकिन इस वक्त जब पाकिस्तान पर मार्शल लॉ के बादल मंडला रहे हैं, तो ऐसी सूरत हाल में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की ये अवलीन जिम्मेदारी है, क्योंकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वो जमात है जो आज भी मेजॉरिटी रखती है, यानी 94, 93, 94 के करीब करीब उनका तादाद असल में आ रहा है। लेकिन यहाँ पर मसला ये है कि जब तक ये नोटिफाई होंगे, जब तक असेंबली का इजलास होगा, जब तक हलफ बर्दारी की तकरीब होगी, तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कमोबेश 34 से 38 अरकान असेंबली इन्हें छोड़कर जा चुके होंगे, और इससे पीटीआई खुद अच्छी तरह वाकिफ है। तो वो जा रहे हैं इक्तदार के लिए। तो क्या बेहतर नहीं होता कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ हुकूमत साजी के लिए संजीदा किस्म के इकदाम करती, संजीदा किस्म के मुज़ाकरात करते, माजी को भुला देते, अपनी अनाओं को दफन कर देते, अपनी गर्दनों से सरिये निकाल देते, ताकि एक संजीदा किस्म की कोशिश की जा सके। लेकिन ऐसा कुछ नहीं किया गया। इस वक्त पीटीआई की क़यादत और वकला आमने सामने हैं, और जाहिर है कि ऐसा कुछ भी नहीं हो रहा। दूसरी तरफ पाकिस्तान पीपुल्स पार्टी और पीएमएलएन के दरमियान डेडलॉक बरकरार है, और उस डेडलॉक के हवाले से इस वक्त तक कुछ क्लियर नहीं है कि आखिर क्या होने जा रहा है। और दूसरी तरफ पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून का जो गुज़िश्ता रोज इजलास हुआ, उस इजलास के बाद पीएमएलएन के एक रहनुमा ख्वाजा साद रफीक साहब ने एक ट्वीट किया। उस ट्वीट में उन्होंने कहा कि मौजूदा कौमी असेंबली में किसी को कतई अक्सरियत हासिल नहीं है। वफाकी हुकूमत की तश्कील मुस्लिम लीग नून की नहीं, पार्लियामान में मौजूद तमाम जमातों की मुश्तरका जिम्मेदारी है।
پی ٹی آئی حمایت یافتہ آزاد اراکین پہل کریں، پیپلز پارٹی کے ساتھ مل کر مرکز میں حکومت بنا لیں، ہم مبارکباد پیش کریں گے۔ مسلم لیگ نون کو کانٹوں کا یہ تاج اپنے سر پر سجانے کا کوئی شوق نہیں ہے۔ تو گزشتہ روز جو پی ایم ایل این کا اجلاس ہوا، اس اجلاس میں بھی اچھی خاصی لے دے ہوئی، اچھی خاصی تو میں ہوئی۔ اور گزشتہ روز آپ نے دیکھا ہوگا کہ پاکستان پیپلز پارٹی اور پی ایم ایل این کا جو ایک کمیٹی تشکیل دی گئی ہے حکومت سازی کے حوالے سے، وزارتوں کے حوالے سے، اس کا بھی اجلاس کل نہیں ہو سکا۔ بلاول بھٹو زرداری اسلام آباد چھوڑ کے کراچی پہنچ چکے ہیں اور سندھ حکومت کی تشکیل کے لیے غور و فکر کیا جا رہا ہے کہ کس طرح کیا جا سکتا ہے۔ دوسری طرف آپ دیکھیں تو مولانا فضل الرحمان نے ادھم مچایا ہوا ہے۔ اس کی جو بنیادی وجہ ہے وہ یہ ہے کہ انہیں یعنی جو حصہ بقدر جسہ ملنا چاہیے تھا وہ نہیں ملا، تو اس لیے ان کو اپنا حصہ چاہیے، وہ اپنا شیئر مانگ رہے ہیں اور وہ پی ایم ایل این سے خفا ہیں، وہ نواز شریف سے خفا ہیں، کیونکہ نواز شریف کو بچانے کے لیے مولانا فضل الرحمان نے دھرنے کیے، لانگ مارچ کیے، نواز شریف کو پاکستان سے باہر نکالا، لندن پہنچایا، پی ڈی ایم بنوائی، نواز شریف کو واپس لائے، اور وہ کہہ رہے ہیں کہ جب میں نے اپنے تمام وعدے پورے کیے تو نواز شریف نے اور پی ایم ایل این نے جو مجھ سے صدر بننے کا وعدہ کیا تھا وہ پورا آخر کیوں نہیں کیا جا رہا۔ ناظرین، جہاں مولانا فضل الرحمان صدارت کے لیے تڑپ رہے ہیں، ایک وقت تھا جب مولانا فضل الرحمان پاکستان کے وزیر اعظم بننے کے خواب دیکھ رہے تھے۔ جی ناظرین، جنرل مشرف کا دور اور اس سے پہلے بھی 1988 سے اپنا تقریباً مولانا فضل الرحمان اپنی نشست 2 سے 3 مرتبہ میرے خیال میں ہار چکے ہیں، اور ان کا بیہیویئر سخت اینٹی امریکن تھا، اور امریکہ کی افغانستان میں مداخلت، طالبان کی حمایت کوئی ڈھکی چھپی بات نہیں تھی۔ جارج ڈبلیو بش کو جس طرح تھریٹ کرتے تھے، جس طرح پروٹیسٹ کرتے تھے مولانا صاحب، اور جس طرح جو ہے وہ جلسے جلوس کیے جاتے تھے، وہ ریکارڈ کا حصہ ہیں۔ لیکن 2007 میں جی ناظرین 2007 میں ایک ڈپلومیٹک کیبلز کچھ لیک ہوئے تھے، اور ان کیبل میں ان میں سے ایک کیبل جو تھا وہ این پیٹرسن جو اس وقت پاکستان میں امریکی سفیر تھیں ان کا بھی تھا۔ تو جو ہے وہ لیک ڈپلومیٹک کیبلز کے مطابق 2007 میں مولانا فضل الرحمان نے اس وقت کی امریکی سفیر جو پاکستان میں تعینات تھیں این پیٹرسن کو ایک عشائیے پر مدعو کیا، جس میں انہوں نے پاکستان کے وزیر اعظم بننے کے لیے ان کی حمایت طلب کی اور امریکہ کا دورہ کرنے کی خواہش کا اظہار بھی کیا۔ سفیر نے اپنے کیبلز میں لکھا کہ مولانا فضل الرحمان خود کو کنگ میکر کے طور پر دیکھتا ہے، اور مولانا فضل الرحمان نے مبینہ طور پر جو امریکی سفیر کو یہ بھی بتایا کہ ان کی جماعت کے ووٹ فروخت ہوتے ہیں۔ جی ناظرین، سیل ہوتے ہیں۔ یہ انتہائی جو ہے وہ افسوس کا مقام ہے کہ کیا آپ کی جماعت کے جو ووٹ ہیں، کیا ان کی عزت، ان کا جو احترام یا جو چیزیں ہیں، کیا وہ بس اتنی ہی ہیں کہ آپ ان کو فروخت کر سکیں۔ ناظرین، اس کے حوالے سے جو پراپر کیبل میں جو لفظ استعمال کیا گیا ہے، میں چاہ رہا ہوں کہ میں آپ کو ایکچوئل لفظ بتا دوں۔ انہوں نے کہا ہے کہ ایمبیسڈر اپنا مولانا فضل reportedly told that the ambassador that the votes were up for sale۔ یہ ایکچوئل لفظ تھے جو اس کیبل میں لکھے ہوئے تھے، اور کیبل آپ کی اسکرین پر بھی یہ دیکھ سکتے ہیں۔ تو مولانا فضل الرحمان کو غصہ ہے کہ مجھے میرے جسے سے زیادہ حصہ چاہیے، کیونکہ مولانا فضل الرحمان ہو یا ایم کیو ایم ہو، یہ وہ مچھلیاں ہیں جو اقتدار کے پانی سے باہر نہیں رہ سکتی۔ تو ظاہر ہے کہ ان کو ہر صورت میں اقتدار چاہیے، ان کو کشمیر کمیٹی کی سربراہی چاہیے، انہیں دوسری وزارتیں چاہیے، اب تو ان کو بھائیوں کے لیے، بیٹے کے لیے بھی وزارت چاہیے، ان کو اقتدار چاہیے۔ انہوں نے اقتدار کے لیے سیاست کو اور مذہب کو خلط مت کر دیا ہے۔ یہ پولیٹیکل جو وہ ٹارگیٹس اچیو کرنے کے لیے مذہب کارڈ کا زیادہ استعمال کرتے ہیں، تو مذہب کارڈ کے استعمال کی وجہ سے سارا گھوٹالا پیدا ہوتا ہے۔ تو اس وقت بھی مولانا فضل الرحمان اسٹیبلشمنٹ کو بلیک میل کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ جی ناظرین، میں آپ کو بتاؤں گا کہ حکومت کب بنے گی، کب جائے گی، یہ میں آپ کو ضرور بتاؤں گا۔ دوسری طرف آپ دیکھیں تو صدارت کے حصول کے لیے اسٹیبلشمنٹ کی طرف سے 2 نام سامنے انآفیشلی آ چکے ہیں، جن کے مطابق جو
निगरान वजीर आजम हमारे काकड़ साहब वो और सादिक संजरानी के नाम लिए जा रहे हैं, क्योंकि इनसे ज्यादा मोस्ट ओबीडियंट बंदे एस्टेब्लिशमेंट को नहीं मिलेंगे। और इधर पाकिस्तान पीपुल्स पार्टी की कोशिश है कि इनका सदर आना चाहिए और वो भी आसिफ अली जरदारी हो, क्योंकि पाकिस्तान पीपुल्स पार्टी के पास जितने भी अरकान असेंबली हैं उनकी सबसे ज्यादा तादाद इनके पास है, वो बनती है तकरीबन कोई 170, जबकि पीएमएल-एन के पास 130, 32, 34 है, और इतनी 130, 34 की तादाद जो है वो है इसके पास अपना पीटीआई के पास। तो इसलिए पाकिस्तान पीपुल्स पार्टी की ख्वाहिश है और उन्होंने होमवर्क भी शुरू कर दिया है कि सदर तो हमारा होगा। और फिर चेयरमैन सेनेट के लिए इसहाक डार और आजम नजीर तारड़ के नाम पीएमएल-एन की तरफ से आए हैं, क्योंकि इसहाक डार को वजारत खजाना नहीं दी जा रही और वजारत खजाना दी जा रही है जनरल क्यानी के बेटे को। जी नाज़रीन, जनरल इशफाक अजहर क्यानी के बेटे को, जिनका नाम है अजहर क्यानी, उनको स्टेट मिनिस्टर फॉर फाइनेंस बनाया जाएगा और इस हवाले से नाम भी तकरीबन फाइनल हो चुका है। और इसहाक डार को इसलिए चेयरमैन सेनेट बनाया जा रहा है कि जाहिर है कि वो नवाज शरीफ का समधी है और शरीफ खानदान की कोशिश होती है कि जितने अहम ओहदे समेट कर अपनी गोद में डाल सको डाल लो, मजे करो, एंजॉय करो, चिल करो। तो इसलिए जब आईएमएफ ने तड़ी दी है कि अगर आप चाहते हैं कि पाकिस्तान को आईएमएफ का प्रोग्राम मुयसर हो तो हम किसी सूरत इसहाक डार से बात नहीं करेंगे, क्योंकि इसहाक डार ने पिछले प्रोग्राम के दौरान बहुत बदतमीजी का मुजाहरा किया था, थ्रेट किया था आईएमएफ को, तो इसलिए हम इनके साथ बात नहीं कर सकते। तो इसलिए इनको वजारत खजाना भी नहीं दी जा रही। अब ऐसी सूरत हाल में जाते जाते मैं सिर्फ आपको इतना कहूंगा कि ये कहा जा रहा है कि मौलाना फजल रहमान की ये हिम्मत है कि वो जर्नल्स को ललकार रहा है। तो नाज़रीन, मौलाना फजल रहमान रिटायर्ड जर्नल्स को ललकार रहा है। हाजिर सर्विस जर्नल का नाम गुज़िश्ता रोज उनकी जबान पर नहीं आया था। उन्होंने जो गरीदा फारूकी को इंटरव्यू दिया उसमें उन्होंने कहा मौजूदा वाले जनरल फैज अमीर ने हमसे बात नहीं की थी और जनरल बाजवा के साथ मौजूदा वाले DGISI थे। तो मौजूदा वाले या ये वाले जो हैं, इस तरह कहना बहुत आसान है। और मौलाना ये सारी चीजें बता रहे हैं इमरान खान के हवाले से, और मतलब जो भी है आपके सामने है। लेकिन फिर नून लीग वाले दावा कर रहे हैं कि देखें जी, मौलाना ने तो जो है वो रिटायर्ड जर्नल्स को टारगेट किया है, लेकिन हमारे कायद मोहतरम नवाज शरीफ साहब को देखें, उन्होंने सर्विंग जर्नल्स को ललकारा था। ओ भाई, नवाज शरीफ ने तब ललकारा था गुजरांवाला वाले जलसे में जब नवाज शरीफ लंदन पहुंच चुके थे। अक्सर मैं एक बात कहता हूं कि सर्दियों में नहर के किनारे दूसरे किनारे पर खड़े होकर किसी को भी गाली देना आसान है, क्योंकि वो इस ठिठुरती सर्दी में नहर पार करके आपसे लड़ने तो आ नहीं सकता। तो इसलिए नवाज शरीफ साहब उस वक्त लंदन में थे, तो यहाँ पर आकर और यहाँ पर बैठकर ललकारते तो मजा आता, जजेस को ललकारते तो मजा आता, जुडिशरी को ललकारते तो मजा आता। अब मजा आया ना कि कहाँ बिठा दिया है। अब इस वक्त नाज़रीन, मैं आपको जाते जाते बताता चलूं कि इस वक्त जो सिचुएशन है, या जिस तरह गुज़िश्ता रोज जो GDA का जलसा हुआ, बहुत बड़ा जलसा हुआ, लेकिन मैं आपको इतना बता दूं कि इस जलसे में जितने लोग थे काबिल तारीफ अमल है, लेकिन ये सारे लोग सिर्फ हुर तहरीक से रिलेटेड थे। जमात इस्लामी भी इसका हिस्सा थी, तरक्की पसंद पार्टी भी इसका हिस्सा थी, अवामी तहरीक भी इसका हिस्सा थी, और GSN के दीगर ग्रुप्स भी इसका हिस्सा थे। लेकिन किसी और का झंडा कम ही नजर आया मुझे, जो इस वक्त क्लिप्स आपकी स्क्रीन पर चल रहे हैं। और इसमें पीर वगैरह साहब का इमरान खान की हिमायत करना और इमरान खान की हिमायत में बात करना, मैं तो अभी तक हैरान हूं कि किस तरह की, और एस्टेब्लिशमेंट के खिलाफ भी कोई बात नहीं करनी और एस्टेब्लिशमेंट से हिस्सा भी नहीं लेना। और जो अफवाह गर्दिश कर रहे हैं कि पीर साहब वगैरह से दो अहम शख्सियात ने मुलाकात की, ओ भाई सीधा बोलो ना। कोर कमांडर ने मुलाकात की, DG रेंजर्स ने मुलाकात की, साथ बैठे, खाना खाया, और जलसा जो है वो जो धरना था उसको मौखर करने का कहा। पीर साहब ने इनकार कर दिया, लेकिन फैक्ट ये है कि ऐसी कोई मुलाकात हुई ही नहीं है। ये जो प्रोफेशनल लीग के अहम जराए हैं, उन्होंने इस चीज की तस्दीक की है कि इस हवाले से कोई जो है वो खाना नहीं हुआ, ना ही कोई मुलाकात हुई है, ना ही कोई आया है। तो जाते जाते मैं आपको सिर्फ इतना बता दूं कि एस्टेब्लिशमेंट जो चाह रही है वो होगा, क्योंकि एस्टेब्लिशमेंट की चाहत
سب پر حاوی ہوتی ہے اور اسٹیبلشمنٹ چاہ رہی ہے کہ ایک حکومت وجود میں آئے اور وہ حکومت وجود میں آئے گی کیونکہ آئی ایم ایف سے نیگوشیٹ کرنا ہے, آئی ایم ایف کو منانا ہے, آئی ایم ایف پروگرام لینا ہے, بجٹ پیش کرنا ہے اور سخت فیصلے کرنے ہیں. یہی وجہ ہے کہ پی ایم ایل این کے رہنما نواز شریف پر دباؤ ڈال رہے ہیں کہ ہم اپنی پولیٹیکل کیپٹل داؤ پر نہیں لگا سکتے اور پاکستان پیپلز پارٹی برابر کی حصے دار بنے تو, ادروائز نہیں تو چھوڑ دیں. ہمیں پنجاب پر فوکس کرنا چاہیے. پی ٹی آئی کہتی ہے کہ ہمیں خیبر پختونخوا پر فوکس کرنا چاہیے اور پنجاب میں ہم اپوزیشن میں بیٹھیں گے, اور پیپلز پارٹی کہتی ہے کہ ہمیں سندھ پر فوکس کرنا چاہیے, پنجاب میں بھی ہم اپوزیشن میں بیٹھیں گے اور ہم صرف ان کو سپورٹ دے سکتے ہیں, ووٹ دے سکتے ہیں, ہم وزارتیں نہیں لے سکتے. یعنی جو سخت ترین فیصلے ہونے جا رہے ہیں ان میں ہم حصے دار نہیں بنیں گے. ہمیں صدارت بھی چاہیے, ہمیں جو ہے وہ اسپیکرشپ بھی چاہیے, ہمیں گورنرشپ بھی چاہیے, ہمیں سب کچھ چاہیے. کیونکہ اگر بجٹ پیش کیے جانے کے بعد یا بجٹ کی منظوری کے بعد حکومت چلی بھی جاتی ہے تو یہ اہم ترین آئینی عہدے پاکستان پیپلز پارٹی کے پاس ہوں. تو اچھی چال ہے, بہت اچھی چال ہے. دیکھتے ہیں کہ اس میں کتنی کامیابی نصیب ہوتی ہے اور یہ تو آنے والا وقت ہی بتائے گا. اور آج کا دن بھی انتہائی اہم ہے. دیکھتے ہیں کہ جو پی ایم ایل این اور پاکستان پیپلز پارٹی کی کمیٹی جس نے آج بیٹھ کر جو ہے وہ طے کرنا تھا حکومت کے حوالے سے, حکومت سازی کے حوالے سے, جن کا اجلاس گزشتہ روز نہیں ہو سکا تھا, تو دیکھنا ہے کہ وہ اجلاس بھی آج جن کا ہوتا ہے یا نہیں ہوتا ہے. ہوتا ہے تو پھر حکومت کی جو فارمیشن ہے یا اس کے جو خدوخار ہیں وہ کیا ہو سکتے ہیں, یہ بھی آپ کو ضرور بتائیں گے. اور اس کے علاوہ ہم دیکھیں گے کہ آج پی ٹی آئی کتنا پاور شو کرتی ہے. اگر آج پی ٹی آئی بہت بڑا پاور شو کرنے میں کامیاب ہوتی ہے چاروں صوبوں میں, تو پھر پی ٹی آئی کے حوالے سے پالیسیز میں بھی کہیں لچک آ سکتی ہے. فی الوقت کے لیے اتنا ہی, ملتے ہیں اگر پروگرام میں, تب تک اجازت دیجیے. فی امان اللہ.